अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। रोज़मर्रा की सुन्नतों का हमारा सिलसिला चल रहा है और इस सिलसिले की अभी तक तकरीबन 10 वीडियोस आ चुकी हैं। उसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए आज की वीडियो में भी हम एक छोटे से मसनून अमल के बारे में जानने की कोशिश करेंगे, जो बज़ाहिर तो एक छोटा सा अमल है, लेकिन उसके बदले में जो मिलने वाले इनामात है वो बहुत ज़्यादा है। इतने ज्यादा कि सुनकर आप हैरान रह जाएंगे। इसको हम एक मिसाल से समझने की कोशिश करते हैं। फर्ज करें आप फारिग बैठे हैं, एक बंदा आया, उसने आपको ऑफर किया कि आधे घंटे तक यहीं पर बैठे बैठे ये काम करो और इसके बदले में आपको 2.5 लाख या 10 लाख रुपए मिलेंगे। तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई भी इस ऑफर को टुकराएगा, बल्कि हर बंदा इस ऑफर से भरपूर फायदा उठाने की कोशिश करेगा। तो मेरे दोस्तों, आखिरत की मामलात में हमें बार बार अल्लाह तबारक व तआला और जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से बारहा इस तरह की ऑफर सामने आती रहती हैं, लेकिन अफसोस सद अफसोस कि हम इन तमाम ऑफर्स को टुकराते हैं, हम अमल नहीं करते। और उसकी वजह यह है कि हमारे दिलों में दुनिया की मोहब्बत तो ज़्यादा है, लेकिन आखिरत जो हमारा दायमी घर है, जहाँ पर हमने हमेशा के लिए रहना है, उसकी तरफ हम तवज्जो बहुत ही कम देते हैं। तो आज की वीडियो में हम जिस छोटे से मसनून अमल के बारे में जानने वाले हैं वो है इशराक की नमाज। मेरे दोस्तों, इशराक की नमाज के इतने फजाइल हैं जिन्हें सुनकर आप हैरान रह जाएंगे, और उम्मीद यही की जाती है कि ये फजाइल सुनने के बाद आप पाबंदी के साथ इशराक की नमाज पढ़ना शुरू करेंगे। तो टाइम ज़ाया किए बगैर चलते हैं स्क्रीन की तरफ और आज की वीडियो का बाकायदा आगाज करते हैं। तो मेरे दोस्तों, हजरत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स फजर की नमाज जमात के साथ पढ़े और फिर अपनी जगह बैठा रहे यहाँ तक कि इशराक का वक़्त हो जाए और फिर उठकर कम अज कम 2 रकात इशराक की नमाज पढ़ ले, तो उसको एक हज और एक उम्रे का सवाब मिलता है। तो मेरे दोस्तों, वीडियो के शुरू में मैंने आपको बताया था, आप फर्ज करें कि अगर आप उम्रे पे जाना चाहते हैं तो उसके लिए कम से कम आपको पाकिस्तान के हिसाब से 2.5 लाख रुपए खर्च करने पड़ते हैं। उसके बाद फिर ये भी कन्फर्म नहीं है कि आपका उम्रा कबूल हो गया या नहीं। इसी तरह अगर आप हज पे जाना चाहते हैं तो हज पर कितना खर्चा आता है वो भी तमाम दोस्तों के जहन में है, लेकिन यहाँ पर सिर्फ 2 रकात नमाज पढ़ने के बदले में आपको एक मकबूल हज और उम्रे का सवाब दिया जा रहा है। खुदा न खास्ता मैं उम्रा और हज की तनकीस नहीं कर रहा हूँ, बेशक हज और उम्रा बहुत बड़ी सआदत है और हर मुसलमान के दिल में ये हसरत होती है कि वो कम अज कम जिंदगी में एक मर्तबा तो इन मुबारक मकामात की जियारत के लिए चला जाए। लेकिन अगर एक मुसलमान माली तौर पर कमज़ोर है और वो इस सआदत को हासिल नहीं कर सकता, तो मेरे दोस्तों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया कि 2 रकत पढ़कर भी आप इस अजीम सआदत को हासिल कर सकते हैं घर बैठे। जिस सआदत को हासिल करने के लिए दूसरे लोग लाखों रुपए खर्च कर देते हैं, वहीं पर अगर किसी के पास पैसे नहीं है तो वो घर बैठे भी इस सआदत को हासिल कर सकता है। तो मेरे दोस्तों, चलते हैं अगले हदीस की तरफ। हजरत मुआज़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स
صبح کی نماز پڑھنے کے بعد اپنی نماز کی جگہ پر بیٹھا رہے یہاں تک کہ سورج طلوع ہونے اور روشن ہونے کے بعد 2 رکعت پڑھے اور اس دوران صرف خیر ہی کہے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کے ذکر و اذکار میں مشغول رہے، تو اس کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے، اگرچہ وہ گناہ سمندر کی جاگ کے برابر ہوں۔ تو میرے دوستو، ہر بندہ اپنے گریبان میں دیکھے، ہر بندہ سر سے لے کر پیر تک گناہوں کے اندر ڈوبا ہوا ہے، تو اگر 2 رکعت نماز کے بدلے میں ہمارے یہ تمام گناہ معاف ہو سکتے ہیں تو میرے دوستو یہ گھاٹے کا سودا نہیں ہے۔ چلتے ہیں اگلی حدیث کی طرف۔ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اس وقت کھڑا ہو جب سورج بلند ہو چکا ہو، پھر اچھی طرح وضو کرے اور 2 رکعت نماز پڑھے تو اس کے گناہ بخش دیے جائیں گے اور وہ ایسا ہو جائے گا جیسے اس کی ماں نے اسے آج ہی جنم دیا ہو۔ میرے دوستو، کتنے بڑے سعادت کی بات ہے کہ زندگی بھر کے گناہ اللہ تبارک و تعالی صرف 2 رکعت نفل کے بدلے میں معاف کرنے کے لیے تیار ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہم تیار نہیں ہے، ہمیں یہ 2 رکعت پڑھنے میں موت آتی ہے، جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اعلان فرما دیا کہ ہے کوئی گناہ بخشوانے والا، اللہ تبارک و تعالی ہماری آنکھوں کو کھول دے اور اس طرح کے تمام فضائل سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے دوستو، اب یہاں پر ہم اشراق کی نماز کے کچھ مسائل کو ذکر کرتے ہیں۔ تو میرے دوستو، اشراق کی نماز کی مذکورہ مخصوص فضیلت اور مکمل ثواب کا مستحق وہ شخص ہے جو فجر کی نماز جماعت کے ساتھ ادا کرے یا عذر کی وجہ سے گھر میں ادا کر کے وہیں ذکر و اذکار میں مشغول رہے اور اس درمیان کسی دنیاوی کام میں مصروف نہ ہو یہاں تک کہ اشراق کا وقت ہو جائے تو اشراق کی نماز ادا کر لے۔ اسی طرح اشراق کی نماز کی فضیلت حاصل کرنے کے لیے فجر کی نماز کے بعد اسی جگہ بیٹھے رہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ اسی جگہ ذکر و اذکار اور نیک کاموں میں مشغول رہے، خواہ کھڑے ہو کر یا بیٹھ کر یا لیٹ کر، البتہ بیٹھ کر ذکر کرتے رہنا زیادہ افضل ہے، الا یہ کہ وہ کسی اور دینی کام کے لیے وہاں سے کھڑا ہو، مثلا بیت اللہ کے طواف کے لیے یا جنازے کی نماز کے لیے یا قرآن و حدیث کے درس وغیرہ میں حاضر ہونے کے لیے۔ اب ہم آتے ہیں اشراق کی نماز کے وقت اور تعداد رکعات کی طرف۔ تو میرے دوستو، اشراق کی نماز طلوع آفتاب کے تقریباً 12 منٹ بعد کم از کم 2 رکعت ہے، جیسا کہ پہلی حدیث شریف میں ہمارے سامنے بات آئی تھی۔ تو میرے دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو جس میں ہم نے اشراق کی نماز کے فضائل کے بارے میں جانکاری حاصل کی۔ میرے دوستو، یہ وہ وقت ہوتا ہے جس میں تقریباً ہر مسلمان بالکل فارغ ہوتا ہے، یہ وقت کسی کام دھندے کا نہیں ہوتا ہے، گھر میں ہر بندہ بیٹھا ہوا ہوتا ہے۔ تو میرے دوستو، اگر تھوڑی سی ہمت کر لی جائے تو یہ عظیم فضائل حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر میں عرض کرتا چلوں کہ اگر ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو پلیز ویڈیو کو لائک کرنا اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا تاکہ وہ بھی ان فضائل سے مستفید ہو سکے، اور مزید اس طرح کی اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لینا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔